अलैकुम। पाक न्यूज़ की स्पेशल ट्रांसमिशन हिसाब दो या तलाशी दो। मैं हूं आपका मेजबान मोहसिन तरीक। ख़वातीन हज़रात, कहते हैं कि सियासत के सीने में दिल नहीं होता। ये पता नहीं किस बंदे ने ये फरमाया था और किस मुल्क में फरमाया था, जबकि अगर तो हम सियासत और जमहूरियत को लिंक करते हैं तो उसमें पहला एलिमेंट आता है कि जी इंसानी जान, इंसानी हकूक, और ये दोनों चीजें जो जान और माल और इंसानी हकूक हैं, ये लिंक होते हैं इंसाफ के साथ। तो अभी ये जो 4-5 दिन 10 दिन की जितने भी मामलात हमारे इस्लामाबाद में, पंजाब में, KPK में, सिंध में हो रहे हैं, ये आप सब लोग मुख्तलिफ चैनल पे व्यू कर रहे होंगे। पाक न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से हम एक कोशिश कर रहे हैं कि जी लोगों को अपडेट करें कि जी इस्लामाबाद में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना धरना प्लान कर रही है कल यानी कि 2 नवंबर को, उसके बारे में क्या हमारे पास ताज़ा मालूमात हैं। हमारे साथ ज्वाइन कर रहे हैं राजा मोहम्मद एजाज साहब, ये ब्यूरो चीफ हैं इस्लामाबाद के, और हमारे साथ दूसरी लाइन पर होंगे राना शहजादा अल्ताफ साहब, ये ब्यूरो चीफ हैं लाहौर के। राज साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी आ रही है सर। जी राज साहब, बहुत शुक्रिया। आप आजकल इस्लामाबाद में तो बहुत हेक्टिक दिन होगा, अभी कोई टाइम लिमिट नहीं होती कि जी कभी सुप्रीम कोर्ट में, कभी बनीगाला में, कभी किधर, तो हर एक्टिविटीज पे आप बड़ी गहरी नजर रखे हुए हैं। तो हमें आप डेट बताएंगे। पहले तो सुप्रीम कोर्ट में ये जो आज हियरिंग थी फुल बेंच की, तो उसमें क्या अपडेट्स हैं आपके पास? जी बिल्कुल, आज सुप्रीम कोर्ट के फुल बेंच की जो समाअत थी उसमें कोर्ट ने यही डिसीजन किया है कि पनामा लीक के मुतालिक जो समाअत थी, उन्होंने कहा है जी कि हम खुद ही एक कमीशन बनाते हैं और यही कमीशन जो है वो डिसीजन करेगा। इस पे गवर्नमेंट के जो लोग थे, ख्वाजा आसिफ थे, आबद शेर अली साहब थे, उन सबको तो ये TOR कबूल थे, लेकिन PTI के कुछ लोगों को एक तफजात थे इस पे। उन्होंने ये कहा है कि ये TOR तो पहले भी बने हैं लेकिन उन पे अमल दरामद या इम्प्लीमेंट नहीं किया जा रहा। लेकिन कोर्ट ने ये कहा है जी कि अब इस पे रोजाना की बेस पे समाअत होगी और इंशाल्लाह इस पे बहुत जल्द जो है वो कोर्ट अपना डिसीजन देगा। आप आपस में बैठ पे जो भी मामलात है TORs उनको फाइनल्स कर लें, और उसके बाद कोर्ट ने 3 तारीख 11:30 बजे कोर्ट ने दोबारा टाइम दिया है, इस केस की समाअत होगी। अच्छा राज साहब, ये जो TORs हैं, ये जैसे आप अभी फरमा रहे थे कि जी PTI वाले कहते हैं कि जी TORs तो पहले भी बने हुए थे लेकिन उसके अमल दरामद नहीं हुआ। अभी ये वही वाले TORs पे मतलब सुप्रीम कोर्ट हियरिंग करेगी या ये नए TORs बनाए जाएंगे? तकरीबन वही TORs होंगे, लेकिन इनमें 1-2 चेंजिंग जरूर होंगी। जैसे कि जमातुल इस्लामी के सराजुल हक साहब ने कहा है कि ऐसा कमीशन बनाया जाए कि जिसको फुल इख्तियारात दिए जाएं, जो नैब से भी और FBI से भी मदद ले सके, और उस कोर्ट का जो डिसीजन हो वो अपनी डिसीजन हो और वो जो भी सजा मुस्तहब करे उस पर अमल दरामद किया जाए। जी अच्छा, नहीं वैसे ये तो सराजुल हक साहब की बात मेरे ख्याल में जहां तक मैं समझ सक रहा हूँ वो ये था कि जी एक अलहदा कमीशन बनाया जाए। अगर एक अलहदा कमीशन बनाया जाता है तो उसमें जारी बात है कि जी रिटायर्ड जजेस होंगे। रिटायर्ड जजेस जब कमीशन पे काम करते हैं तो उसके को इख्तियारात उतने नहीं होते, इस वजह से वो मेरे ख्याल में सराजुल हक कह रहे होंगे कि जी उनको सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात दिए जाएं जजेस के लिए। ये ऐसे ही है क्या? सबका यही था कि अलग एक कमीशन बनाया जाए, लेकिन कोर्ट का यही है कि यही जो कमीशन है यही डिसीजन करेगा, यही समाअत करेगा, कोई अलग कोई कमीशन और नहीं बनाया जाएगा। ये जो फुल कोर्ट ने आज जो हियरिंग की है यही फुल कोर्ट इस केस को टेक ओवर करेगा, तो अलग से कमीशन कोई नहीं बन रहा? जी अलग से कोई नहीं बन रहा और यही उसकी समाअत करेगा। अच्छा, गवर्नमेंट की तरफ से था, मेरे ख्याल में ख्वाजा आसिफ ने कोई किया था कि अगर सुप्रीम कोर्ट जो है फाजिल जज साहबान अगर वो अलहदा कमीशन बना देते हैं तो गवर्नमेंट उस पर एग्री है। जी उन्होंने यही कहा था कि हमें किसी किस्म का इतराज नहीं है, अगर कोर्ट अलग से भी कोई कमीशन बनाता है तो उस पर भी हम एग्री हैं, लेकिन अगर यही कमीशन ये भी समाअत करता है तो उसका भी हमें कोई इस पे एतराज नहीं है। ओके, मैं आपसे लास्ट करूंगा, कमेंट्स ले लूंगा कि जी शेख रशीद साहब की भी आज पिटीशन थी सुप्रीम कोर्ट में, उस पर कुछ अपडेट है? नहीं, शेख साहब की आज समाअत नहीं हो सकी थी, उस पर कोई अपडेट्स नहीं है। उस पर अपडेट्स नहीं है। चलें, आप लाइन पर रहिएगा भी हम
رانا شہزاد صاحب سے شہزاد الطاف صاحب سے کرتے ہیں. رانا صاحب آپ کو آواز میری آ رہی ہے؟ جی سر بالکل آ رہی ہے آواز. جی رانا صاحب کیا پوزیشن ہے جی لاہور کی؟ کیونکہ لاہور کہتے ہیں کہ جی دل بھی ہے اور پنجاب کا، اور یہاں سے پیپل پارٹی کی کافی اسٹرینتھ بھی ہے، اور یہاں سے کیا ابھی انتظامات کیے ہیں لوگوں نے موومنٹ کرنے کے لیے؟ سر یہاں پہ موومنٹ جو ہے وہ تقریباً بہت کم ہو چکی ہے، وہ اس لیے کہ یہاں سے رات کو ہی قافلے جو ہیں اندلیب عباس، شفقت محمود، ولید اقبال، عمر چیمہ، یہ وہ لوگ ہیں جو مین رہنما ہیں یہاں پہ پنجاب میں پاکستان تحریک انصاف کے. یہ کل سے ہی کچھ لوگ دوپہر کو قافلوں کی صورت میں نکلے ہیں، وہ کچھ رات کو اپنے چند کارکنوں کے ہمراہ یہاں سے نکل چکے ہیں. اب لاہور کی صورتحال یہ ہے کہ یہاں پہ گزشتہ 2 دنوں سے لاہور پولیس نے کریک ڈاؤن کر رکھا ہے پاکستان تحریک انصاف اور اس کی اتحادی جماعتوں کے خلاف. ابھی تک اطلاعات کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کے 500 کارکن عہدیداروں سمیت جو ہیں وہ گرفتار ہو چکے ہیں. اس کے علاوہ یہاں پہ آج ہائی کورٹ میں ایک سماعت کی گئی جس میں بتایا گیا عدالت کو کہ لاہور پولیس کا جو ہے وہ چادر و چار دیواری کے تقدس کو پامال کرتے ہوئے لوگوں کے گھروں میں چھاپے مارنا وہ قانوناً جو ہے جرم ہے، جس پر عدالت نے پولیس کی سرزنش کرتے ہوئے کہا کہ ایسے کام سے جو ہے پولیس باز رہے. جی سر. اوکے اچھا، یہ جو 500 کارکن آپ بتا رہے ہیں یہ گرفتار کیے گئے، یہ صرف لاہور کی فکر آپ بتا رہی ہیں؟ سر یہ صرف لاہور سے اقبال ٹاؤن ڈویژن کی ہے، فیصل ٹاؤن میں سے ہے، شادمان میں سے ہے. یہ 4-5 مختلف ڈویژن سے جو ہے نا یہ کارکن اٹھائے گئے ہیں. اچھا، یہ کارکن جو 500 فگر ہے اس میں کاف لیگ کے اور اس کے پاکستان عوامی تحریک کے تو اس میں کارکن نہیں ہے، یا یہ سارے ملا کی خبر ہے یہ 500 کی؟ جی نہیں سر، اس میں کاف لیگ کا کوئی نہیں ہے، عوامی تحریک کا کوئی نہیں ہے. اس میں صرف اور صرف پاکستان تحریک انصاف کے کارکن اور ان کے کچھ اعلیٰ رہنما شامل ہیں جن کو گرفتار کیا جا چکا ہے. اوکے، اب یہاں پہ لاہور میں کوئی گرفتاری جو کوئی خاص سرکردہ ان کا خاص رہنما ہو کوئی عمل میں آئی؟ سر وہ سارے جو ان کے اعلیٰ عہدیداران ہیں جن میں سے اعجاز احمد چودھری صاحب ہیں، وہ چند دن پہلے ہی ایک ریلی پیدل ریلی کو لے کر اسلام آباد کی طرف جا چکے تھے. 2 دن پہلے عمر چیمہ اور دوسرے جو لوگ ہیں وہ بھی یہاں سے نکل چکے تھے. اندلیب عباس اور اس کے علاوہ ولید اقبال، شفقت محمود، یہ لوگ سر رات کو نکلے یہاں سے. ابھی لاہور میں ان کی کوئی بھی مین قیادت موجود نہیں ہے. کارکن جو ہے وہ ایک 2 کر کے یہاں سے چھپ کر نکل رہے ہیں تاکہ پولیس کے سامنے نہ جائیں. پولیس نے بابو صاحب انٹرچینج پر بھی کافی سیکورٹی بنا رکھی ہے. اس کے علاوہ مار روڈ لاہور پہ، شدرا پہ، راوی کے پل کے اوپر بھی یہ پولیس کی جو ناکہ بندی کی گئی ہے. جہاں بھی پاکستان تحریک انصاف اور اس کی اتحادی جماعتوں کے کارکن نظر آتے ہیں ان کو فوری گرفتار کر لیا جاتا ہے. جی سر. اوکے، رانا صاحب آپ لائن پہ رہیے گا کہ ہم راجہ صاحب کے پاس. راجہ صاحب، یہ جو آج انہوں نے طلال چودھری اور سعد رفیق اور خواجہ آصف اور عابد شیر علی نے یہ ہیرنگ کے بعد جو پریس کانفرنس کی ہے، تو اس کے لہجے میں مطلب جو اسٹل وہ مطلب وہ گرج برس رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف پہ، تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ معاملات کسی مطلب صلح کی طرف یا بہتری کی طرف نظر آئیں گے؟ جی بالکل ایسا نہیں لگتا کہ یہ معاملات صلح کی طرف جائیں گے، چونکہ خواجہ آصف، عابد شیر علی نے جب کورٹ کا یہ ڈیسیجن آیا انہوں نے پی ٹی آئی سے یہ کہا کہ احتجاج کرنا آپ کا حق ہے، لیکن آپ ایسا اسلام آباد کو بند نہ کریں، آپ کسی کھلی جگہ اپنا احتجاج ریکارڈ کرا سکتے ہیں. یہ بات جو ہے یہ گورنمنٹ کے فیور میں جاتی تھی، لیکن نعیم الحق صاحب کا یہی کہنا ہے جو پی ٹی آئی کی رہنما ہے، انہوں نے کہا جی کہ ہمارا یہ پروگرام جو ہے وہ کسی صورت بھی ملتوی نہیں ہو سکتا. ہم انشاءاللہ ہر صورت خان صاحب کل 2 نومبر کو نکلیں گے. جی اوکے، یہ آج کی ہیرنگ کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے کسی مطلب سینئر رہنما نے پریس بریفنگ نہیں دی؟ جی بالکل نہیں، اس میں نہیں دی ہوئی. اچھا، تو اس میں آج عمران خان کا اس پہ نہ آنا سپریم کورٹ کی ہیرنگ میں، آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ اس کا صحیح ڈیسیژن تھا؟ جی بالکل، اگر ایک طرف سے دیکھا جائے تو اس وقت اگر آپ بنی گالا کی سچویشن دکھائیں تو وہاں پہ صبح سے شیلنگ ہو رہی ہیں، وہاں پہ حالات کافی کشیدہ ہیں. اس کے علاوہ چکری انٹرچینج یا برہان ہمارے پاس جو موٹر وے سے لنک ہوتا ہے وہاں پہ بھی حالات کافی کشیدہ ہیں. ابھی جہاں سے میں آپ کو
गुफ्तगू कर रहा हूँ ये भी रेड जोन का एरिया है। आपने देखा होगा कि मुकम्मल तौर पर रेड जोन के एरिया को ब्लॉक किया गया है यहाँ पे कंटेनर लगा के। इसके अलावा पिंडी इस्लामाबाद के मुख्तलिफ जो सरहद से इलाके KPK से जो खासतौर पर रोड लिंक करती हैं उनको भी कम्प्लीटली तौर पे जो है वो ब्लॉक किया हुआ है पुलिस ने। अच्छा वैसे आप हमें लाइन पे रहिएगा कि जी जी राय साहब, जी राय साहब एक टाइम हुआ, एक शॉर्ट ब्रेक है जी, हम आपको दोबारा आपके साथ कनेक्ट करेंगे जी। नाज़रीन एक टाइम हुआ शॉर्ट ब्रेक का, स्टे विद पाक न्यूज़।